इस वक्त मुल्क में सबसे अहम पानी का मामला है। पूरी सिंध कई महीनों से एक ही मसले को लेकर सरापाए एहतजाज है। ये कनाल का मामला हम कहते हैं कि हमारे लिए जीने मरने का मामला है। तो दरिया जो असांजी ज़िंदगी आहे, असांजी ज़िंदगी ते जॾहिं धाड़ो लॻंदो त ज़रूर जेको आहे विढ़ंदासीं, जदोजहद भी कंदासीं। दरिया सिंध जो हमारी जिंदगी का अहम मरकज है, आज वो खतरे में है। दरिया जेको आहे उहो असांजे जियापे जो सहारो आहे। पाणी हूंदो त असांजो माल भी हूंदो, बनियूं भी हूंदियूं, ही हारी भी जेके आहिनि उहे ज़िंदा हूंदा। दरिया सिंध कोई अभी 50, 60 या 70 साल का नहीं बना हुआ। सो सिंध जो माण्हू जेको आहे, सिंध जी औरत जेका आहे उहा विढ़ंदी पंहिंजे दरिया जे लाइ। नई नहरों की गैर मुनसिफाना तमीर से हमारी जिंदगी और हमारा मुस्तकबिल दाव पर लग चुका है। तू कंहिं खे ख़ामोश कंदे ऐलान हज़ारे मान रुगो। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मेरा नाम राहील हैदर है और आज मैं जिस मौजू पर आपसे बात करना चाहता हूँ वो मसला आपने सोशल मीडिया पर, प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में लाजमी देखा होगा। आपने ये भी देखा होगा कि पूरी सिंध कई महीनों से एक ही मसले को लेकर सरापाए एहतजाज है। आज इस मसले पर हम बात करना चाहते हैं, वो मसला सिंधु दरिया पर जो नए 6 कैनाल बनने जा रहे हैं उस पर हम बातचीत करना चाहते हैं और बड़ा डिटेल्ड इसको हम समझने की कोशिश करते हैं। दरिया सिंध जो हमारी ज़िंदगी का अहम मरकज़ है, आज वो ख़तरे में है। नई नहरों की गैर मुनसिफाना तमीर से हमारी ज़िंदगी और हमारा मुस्तकबिल दाव पर लग चुका है। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं चाहता हूँ कि आपको मैं थोड़ा सा तारीख में पीछे लेकर जाऊँ और आपको समझाऊँ कि दरिया सिंध की तारीख है। जो दरिया सिंध कोई अभी 50, 60 या 70 साल का नहीं बना हुआ। दरिया सिंध की एक बड़ी लंबी तारीख है जो कि आपको मुख्तलिफ मज़ाहिब के जो मुक़द्दस किताब हैं उनमें भी आपको मिल सकती है। और ये भी आपको मैं दोहराता चलूँ कि पाकिस्तान को बनते हुए कोई 70 से 80 साल के दरमियान एक अरसा हुआ है जब से ये पाकिस्तान आज़ाद हुआ है, पाकिस्तान बना है, जिसका हम अहम हिस्सा हैं और हम इस मुल्क को अपना मुल्क समझते हैं। कि दरिया सिंध को एक बड़ा अरसा, यानी कि आपको इंटरनेट से ये इंफॉर्मेशन मिल सकती है कोई, और उसकी हमें जो रेफरेंसेस हैं वो मुख्तलिफ मज़ाहिब की जो मुक़द्दस किताब हैं उनसे भी हमें मिलता है कि दरिया सिंध की कितनी पुरानी तारीख है और वो बिल्कुल वो अल्फाज उन किताबों में भी इस्तेमाल किया गया है। सिंधु जिसको कहा जाता था, और सिंधु लफ्ज़ ये कोई आज का या 50 साल पहले हमने नहीं लिखा। ये दरिया सिंध को जो सिंधु कहा जाता है उसकी बड़ी एक तफसीली तारीख है जो आप उसको अगर लिंग्विस्टिकल वे में देखेंगे तो आपको बड़ी तफसील में वो पता चल जाता है। और ये भी वाज़ेह किया जाए यहाँ पर कि ये जनूबी एशिया का सबसे अजीम दरिया समझा जाता है और तारीख में भी इसको लिखा गया है। ये दरिया तिब्बत के पहाड़ी इलाकों से निकलता है और गिलगित बल्तिस्तान से गुजरता हुआ, पाकिस्तान के मैदानों से गुजरता हुआ और बहिराए अरब में जा गिरता है। दरिया सिंध दुनिया की कदीम तरीन तारीख और तहजीबों में एक पाया जाता है। वादी सिंध जहाँ पे अरबी हम सब रहते हैं, जिसको अभी हम सिंध कहते हैं, वादी सिंध की तहजीब तकरीबन 2500 कबल मसीह का मरकज रहा है, जहाँ मोहनजोदाड़ो, हरापा और जैसे अजीम शहर आबाद थे पहले की मैं बात कर रहा हूँ। ये दरिया न सिर्फ ज़राअत, तिजारत, तहजीब का जरिया रहा बल्कि सदियों तक इस खित्ते की मईशत और सकाफत का महवर भी रहा है। दरिया सिंध, मैंने पहले जिक्र किया कि दरिया सिंध हमारी ज़िंदगी का अहम हिस्सा है। उसकी वजह यह है कि दरिया सिंध से हमें रोज़गार मिलता है, ख़ासतौर पर जो वादी सिंध में रहते हैं। और ये चूँकि इसकी बड़ी वाज़ेह वाबस्तगी है हमारी ज़राअत के साथ, हमारा मुल्क एक जो है ज़राअत पर मुबनी है और उसके साथ दरिया सिंध के साथ जो हमारा रिलेशन है वो तिजारत, ज़राअत और उसके साथ साथ एक तहजीब का भी अहम हिस्सा है, जिसकी वजह से हम दरिया सिंध को हमेशा, जब भी दरिया सिंध पर किसी ने गलत आंख उठाकर देखी तो हमने अपनी आवाज़ें बुलंद की हैं। वैदिक के दौर में भी ये दरिया मुक़द्दस समझा जाता था। अब समझें कि जैसे मैंने पहले जिक्र किया कि मुख्तलिफ मज़ाहिब में दरिया सिंध को एक अजीम मकाम हासिल है, तो वैदिक के दौर में भी ये दरिया मुक़द्दस समझा जाता था और कदीम संस्कृत के मजहबी कुतुब में इसका जिक्र कसरत से मिलता है। वक्त के साथ ये दरिया मुस्लिम तहजीब के फैलाव, मुख्तलिफ सल्तनतों के उरूज व ज़वाल और बरे-सगीर की तकसीम के बाद पाकिस्तान की बका के लिए भी मरकजी हैसियत अख्तियार कर गया है। लेकिन ये पानी की कमी, माहौलियाती तब्दीली
اور ندی نالوں کی غیر منصفانہ تعمیر جیسے چیلنجز کا سامنا کر رہا ہے، جو اس وقت اس پہ پہلے بھی بہت ساری کوششیں کی گئی تھی. لوگوں نے بڑی کوشش کی دریائے سندھ کو وہاں سے نہریں بنائی جائیں اور پھر کسی ایک دوسرے ایریا کو آباد کیا جائے، لیکن وہ تاریخ میں پہلے اس کو بڑا کرٹیسائز کیا گیا، اس کے خلاف بڑی ریزسٹنس اٹھی، اور آج پھر اس وقت 2025-2024 سے یہ مسئلہ پھر اجاگر ہوا ہے، جس پہ پوری سندھ سراپائے احتجاج ہے، جہاں پر نہ زبان کو دیکھا جا رہا ہے، نہ مسلک کو دیکھا جا رہا ہے، نہ مذہب کو دیکھا جا رہا ہے، نہ کسی پارٹی کی ایفیلیشن کو دیکھا جا رہا ہے، چونکہ سب کی جان بستی ہے دریائے سندھ کے اندر. ہر کوئی ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی دریائے سندھ کے ساتھ جڑا ہوا ہے. اگر آپ کی زمین ہے نہیں ہے، آپ کی آمدنی زراعت پر ہے یا نہیں ہے، پھر بھی آپ انڈائریکٹلی دریائے سندھ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. دریائے سندھ اگر ہے تو آپ کی زندگی باقی ہے. اگر دریائے سندھ پر خدا نہ کرے کہ کبھی کوئی ایسی آنچ آ سکتی ہے تو ہماری زندگی بھی مشکل میں جا سکتی ہے. صدیوں سے ہماری زراعت، معیشت، ثقافت کا مرکز رہا ہے. اس پر آپ کو کوئی بھی اعتراض یا شک کرنے کی گنجائش نہیں ہے. اس کے پانی سے ہماری زمینیں سیراب ہوتی ہیں، مچھلیاں پکڑی جاتی ہیں اور ہماری ثقافت پروان چڑھتی ہے. یہ صرف ایک دریا نہیں بلکہ ہماری زندگی کی ضمانت ہے. اچھا، دوسرا ہم بات کرتے ہیں کہ حال ہی میں وفاقی حکومت نے گرین پاکستان انیشیٹو کے تحت دریائے سندھ سے 6 نئی نہروں کی تعمیر کا منصوبہ بنایا ہے، جس پہ پتہ نہیں انہوں نے کیسے سوچا ہے اور کون لوگ ان کے ساتھ بیٹھے تھے جنہوں نے اتنی بڑی تحقیق کر کے یہ جو ہے گرین پاکستان انیشیٹو لیا ہے، جس میں چولستان کے کینال بھی انہوں نے شامل کیے ہوئے ہیں. یہ منصوبہ 1991 کے پانی کے معاہدے کی خلاف ورزی ہے. 1991 کا جو پانی کا معاہدہ ہے وہ آپ کو گوگل پر جا کر لکھیں گے تو آپ کو وہ بڑی آسانی سے مل سکتا ہے، اور اس میں بالکل واضح لکھا ہوا ہے. اس کے تحت یہ ہے کہ تمام صوبوں کو مساوی پانی یعنی ایکول پانی کی فراہمی کی ضمانت دی گئی ہے. اس منصوبے سے سندھ کے پانی کے حقوق متاثر ہو رہے ہیں. یعنی کہ ایک تو اللیگل، یعنی اس کو قانون کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے، اور یہ اللیگل کنسٹرکشن ہو رہی ہے، انجسٹ کیا جا رہا ہے. اگر یہ نہریں تعمیر ہو جاتی ہیں، اللہ نہ کرے، تو سندھ کو پانی کی شدید قلت کا سامنا ہوگا، جس سے کیا ہوگا کہ زراعت متاثر ہوگی، لاکھوں ایکڑ زمین بنجر ہو جائے گی. انڈس ڈیلٹا میں نمکین پانی داخل ہو کر ماحولیاتی نظام کو تباہ کر دے گا. مچھلیوں کی پیداوار کم ہو جائے گی، جس سے ماہ گیروں کی زندگی متاثر ہو سکتی ہے. سندھ کے عوام کو پینے کے پانی کی قلت کا سامنا ہو سکتا ہے. یہ مسئلہ صرف سندھ کا نہیں ہے بلکہ عالمی ماحولیاتی انصاف کا مسئلہ ہے. ہم عالمی برادری، ماحولیاتی تنظیموں اور انسانی حقوق کے علمبرداروں سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ ہماری آواز بنیں اور اس ناانصافی کے خلاف ہمارے ساتھ کھڑے ہوں. غیر منصفانہ نہروں کی تعمیر ممکنہ اثرات کیا ہو سکتے ہیں، ابھی اس پر بات کرتے ہیں ہم. سندھ کا بنیادی اور واحد بڑا آبی ذریعہ دریائے سندھ ہے، اور علاقوں سے نہریں نکالی گئیں، اور اسی دریائے سندھ سے اگر نہریں نکالی جاتی ہیں تو سندھ کو اس کا جائز پانی نہیں ملے گا، جو کہ پہلے ہی ہمیں نہیں مل رہا تھا. زرعی زمینیں بنجر ہو جائیں گی. خاص طور پر سندھ میں جو اضلاع ہیں ٹھٹھہ، سجاول، بدین شدید متاثر ہو سکتے ہیں. یہ زرعی معیشت کو نقصان اگر اس اعتبار سے دیکھا جائے تو سندھ کی معیشت کا بڑا انحصار زراعت پر ہے، اور پانی نہ ہونے کی صورت میں کپاس، گندم، چاول، گنا جیسی فصلیں شدید متاثر ہو سکتی ہیں. پانی کے ڈیلٹا کا وجود خطرے میں پڑ جائے گا. دریائے سندھ میں پانی کی کمی سے سمندری پانی اندر داخل ہو کر زمین کو ناقابل کاشت بنا دے گا. جنگلی حیات کی اگر ہم بات کریں تو خاص طور پر ڈیلٹا کے قریب کی نسلیں ناپید ہونے لگیں گی. اچھا، سماجی مسائل اور نقل مقامی اگر ہم دیکھیں تو پانی کی قلت سے روزگار ختم ہو جائیں گے اور لوگ دیہی علاقوں سے شہروں کی طرف ہجرت کرنے لگیں گے. غربت، بے روزگاری، امن اور امان کی صورتحال مزید خراب ہو سکتی ہے. دریائے سندھ صرف پانی کا ذریعہ نہیں بلکہ ہماری تہذیب، تاریخ کی علامت بھی ہے، اور اس دریا کی تباہی ہماری شناخت کی تباہی ہے.